देखिए, बहुत दफा हम ये कह रहे होते हैं कि फिर तौबा तौबा इस्तगफार इबादत कर रहे हैं और हम अपनी बातों से कह रहे हैं देखो जी मैं तो बड़ा आजिज इंसान हूं, मैं तो ये इसकी बात नहीं कर रहे कि आदमी अपने आप को बहुत बड़ा मुफ्ती, बहुत बड़ा आलिम, बहुत बड़ा फकीह समझने लग जाता है। आपके अंदर ये ख्याल आएगा कि मैं इस काबिल नहीं था, अल्लाह ने मेरे पर मेहरबानी की है और मुझसे ये काम करवा दिया। नफ्स या सेल्फ, इसके बारे में पिछले दिनों मैंने 4-5 वीडियोस डाली कि नफ्स की कितनी किस्में हैं, नफ्स कैसे हमारे ऊपर हमला करता है और नफ्स से बचाव का क्या तरीका है। उस सिलसिले में बहुत सारे सवाल आए और जिसने मुझे इस बात पर प्रॉम्प्ट किया कि मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करूं जिसमें मैं आपको ये बताऊं कि हमारे बुजुर्गों ने अपने नफ्स को काबू करने का और नफ्स के जंगल से निकलने का क्या तरीका बताया। इसलिए ये वीडियो पूरी देखनी बहुत जरूरी है क्योंकि इसमें वो तरीके हैं जो कि हमारे बुजुर्गों ने अपने ऊपर आजमा कर और उन्होंने एक तरह से साइंटिफिक रिसर्च करके ये तरीके निकाले हैं। देखिए, सबसे पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि नफ्स है क्या। हमें शायद ये लगता है कि हमारे अंदर कोई अलग से रूह मौजूद है, कोई अलग से कोई एक बीइंग है हमारे अंदर जो हमें गुनाह के ऊपर कायल करता है, जो हमें इस बात पर मजबूर करता है कि हम गलती करें और हमारे अंदर बहुत सी रूहानी बीमारियां पैदा करता है। लेकिन ये समझना जरूरी है कि नफ्स अलग से कुछ नहीं है। नफ्स हमारी ख्वाहिशात, हमारी ईगो, खास तौर पर हमारी अना और जो हमने अपने बारे में अपना एक इमेज बनाया हुआ है और जो हम लोगों को बताना चाहते हैं कि मैं ये हूं, ये सब कुछ मिलकर हमारी अपने शऊर का एक हिस्सा बन जाता है जिसको हम नफ्स कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हमारे दोस्त हैं पाक बुक्स वाले, उनकी तरफ से मुझे ये बहुत ही नादिर तोहफा कल मिला है जो कि कुरान है 3 जिल्दों में, जिसका नाम है मिसबाहुल कुरान। इसकी खास बात ये है कि कुरान में मौजूद अलामतों की मदद से और मुख्तलिफ रंगों के इस्तेमाल की मदद से कुरान को इस तरीके से इसका तर्जुमा किया गया है, इसका मफहूम बहुत आसान हो जाता है। और ये काविश है प्रोफेसर अब्दुल रहमान ताहिर साहब की, जो कि बहुत मारूफ नाम है कुरान की तदरीस के सिलसिले में। अच्छा, ये इस तरह से काम करता है कि जब आप कुरान को खोलते हैं तो दाएं सफे पर हर लफ्ज एक खाने में है और जिन अलामात और रंगों को इस्तेमाल करके जो सिस्टम डेवलप किया गया है उसकी पूरी तफसील एक साथ किताबचा है मिफ्ताहुल कुरान, उसके अंदर मौजूद है। देखिए, कुरान में 65% अल्फाज ऐसे हैं कि जो उर्दू में भी बहुत मुस्तामिल है। अच्छा, इन तमाम अल्फाज को यहाँ स्याह रंग से लिखा गया है। इसके अलावा 20% अल्फाज ऐसे हैं जो उर्दू में कम इस्तेमाल होते हैं, इनको नीले रंग से लिखा गया है। और 15% अल्फाज ऐसे हैं जो कि सिर्फ अरबी में ही इस्तेमाल होते हैं, उर्दू में मुस्तामिल नहीं है, उनको सुर्ख रंग से लिखा गया है। तो इस तरीके से अलामतों और रंगों की मदद से एक इतना अच्छा बतदरीज निसाब के तौर पर बना गया है कि जब आप इसको पढ़ते हैं तो आपको खुद अरबी जबान से इसको समझने में बहुत आसानी होती है। और मैं ये समझता हूँ कि ये कुरान की ये जिल्द जो है ये हर घर में होनी चाहिए। हमें दोस्तों को तोहफे में ये कुरान शरीफ जो है वो देना चाहिए। और उसके साथ साथ ये एक छोटा सा किताबचा मिसबाहुस सलात के नाम से भी साथ शामिल है, जिसमें इन्हीं उसूलों के तहत नमाज में जो कुछ हम पढ़ते हैं उसकी तफहीम को बहुत अच्छे तरीके से वाज़ेह किया गया है, जिससे नमाज में खुशू खुशू पैदा होता है और नमाज की जो क्वालिटी है वो इम्प्रूव होती है। तो मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको कुरान को पढ़ना, कुरान को समझना और कुरान पर अमल करना आसान फरमाए। और ये जो नफ्स है इसके फिर दर्जात है। इंसान जैसे जैसे तरक्की करता जाता है, जैसे जैसे इस नफ्स को समझता रहता है, वैसे वैसे इसको ऊपर के दर्जे पर फाइज करता जाता है, जिसकी वजह से इंसान की अपनी बीइंग ऊपर होनी शुरू हो जाती है। तो ये है नफ्स। अच्छा, अब ये नफ्स हमारे ऊपर हमला कैसे करता है? इसका हमला करने का तरीका बहुत आसान है। ये हमारे अंदर एक ख्वाहिश पैदा करता है और उस ख्वाहिश की बुनियाद लज्जत या लस्ट होती है। अच्छा, जब वो लज्जत की ख्वाहिश आती है और जहन में ये चुभता है ख्याल कि ये कोई गलत काम हो सकता है, ये कोई ऐसा काम हो सकता है जो अल्लाह ने मना किया है, ये कोई ऐसा काम हो सकता है जो गैर कानूनी है, ये कोई ऐसा काम हो सकता है जो इखलाकी तौर पर दुरुस्त नहीं है, तो हमारा नफ्स हमें ये कहता है, जो कि असल में हमारा अपना आप ही होता है, वो हमें सबसे पहले जो चीज देता है वो ये है कि अभी बहुत वक्त पड़ा हुआ है। अगर तुमसे ये गलती हो भी गई, इससे ये गुनाह हो भी गया, तो कोई बात नहीं, तुम उसके ऊपर तौबा कर लेना। और उसको इस किस्म की हदीसें और आयतें सुनाता है कि देखो अल्लाह तो तौबा करने वाला है, अल्लाह तो कोई 100 दफा गुनाह करे तो फिर भी उसको माफ कर देता है, अल्लाह तो शिर्क को भी माफ कर देता है। तो ये सबसे बड़ा हमला जो है वो इंसान पर ये होता है कि उसे कहता है अभी बहुत वक्त पड़ा हुआ है। दूसरी बात, वो हमेशा ये कहता है कि देखो तुम तो बहुत अच्छे हो, बहुत सारे लोग तुमसे बहुत बुरे गुनाह करते हैं, देखो मुआशरे में कितनी बुराइयां हैं, मुआशरे में कितने बुरे लोग हैं,
और आप ये नोट कीजिएगा कि जो लोग मुसलसल मुआशरे की बुराइयां करते रहते हैं, मुसलसल लोगों के ऐब ढूंढते रहते हैं, लोगों के अंदर गुनाहों को तलाश करते रहते हैं, सब कॉन्शियसली उनमें से अक्सर लोग अपने गुनाहों की जस्टिफिकेशन क्रिएट कर रहे होते हैं। वो ये कह रहे होते हैं कि चूंकि बाकी सारे लोग भी कर रहे हैं, तो इसलिए मैंने अगर कोई छोटी सी को बात कर ली तो फिर क्या हुआ। तो ये दो जो है बड़ी टेम्पटेशन। और तीसरी जो अहम बात जिसके ऊपर नफ्स फीड करता है वो ये है कि लोगों में मेरा इमेज ठीक हो, लोग मुझको अच्छा समझे। अच्छा, चूंकि लोगों को अच्छा बताना होता है तो इंसान के अंदर अपने बारे में झूठ बोलने की आदत आ जाती है। वो अपने आप को वो प्रिटेंड करता है, वो जाहिर करता है जो वो नहीं होता, और वो अपनी उन खूबियों को और उन बातों को जो उसमें नहीं होती हैं बढ़ चढ़ के लोगों को बयान करता है। और अगर उसके पास और वसाइल भी हों, मसलन पैसा भी हो, उसके पास ओहदा भी हो, उसके पास इख्तियार भी हो, दुनिया के लिहाज से भी वजाहत हो उसके पास, तो वो फिर ऐसे लोगों को अपने साथ रख लेता है कि जिसकी बुनियाद पर वो उसका एक इमेज क्रिएट करना शुरू कर देते हैं। और दूसरा, आजकल की डिजिटल वर्ल्ड में तो ये बहुत आम है, जिसको हम ब्रांडिंग कहते हैं, जिसको हम ये कहते हैं कि अपना एक तासुर क्रिएट करना। एक मैं जावेद इकबाल हूं, एक मैं साइबर जावेद इकबाल बन के दिखाऊं, यानी मेरा अपना एक इमेज बन जाए जिसमें मैं बहुत अच्छा आदमी बन के या बहुत बड़े बड़े काम करने वाला आदमी बनकर नमूदार हो जाऊं। तो ये सारी की सारी जो चीजें हैं ये नफ्स इस पर फीड करता है और फिर गुनाह पर उकसाता है, और एक लज्जत जो उसमें आती है उसको बेस बनाकर उसका आदी बना देता है। अच्छा, जब इंसान ऐसा करता है तो अब नफ्स का एक दूसरा वार होता है। वो वार बुनियादी तौर पे ऐसे लग रहा होता है कि इंसान इस गुनाह से बचने के लिए कर रहा है, मगर नफ्स और ईगो का ये बहुत ही खतरनाक दो-धारी हथियार है। वो इंसान के अंदर एक गिल्ट पैदा करता है और उसे ये कहता है कि तुमने तो बड़ी गलती कर दी, तुमसे तो बहुत बड़ा गुनाह हो गया। और इस गुनाह की वजह से वो कहता है या अल्लाह मुझे माफ कर दे, या अल्लाह मुझे माफ कर दे। और वो फिर इबादत करने लग जाता है, और जब वो इबादत करने लग जाता है, दुआ मांगने लग जाता है, तो नफ्स उसको कहता है कि देखो तुम कितने अच्छे हो, तुम इतने अच्छे हो कि तुम तो देखो तौबा करने लग गए, तुम तो इतने अच्छे हो कि तुम तो नमाजें पढ़ने लग गए हो, तुम तो इतने अच्छे हो कि तुम तो तस्बीह इस्तगफार की तुमने करना शुरू कर दी। और वो इबादत करने वाला आदमी जो है वो अब एक नए किस्म के गुरूर का शिकार हो जाता है, एक नए किस्म के, यानी वो पहले से भी ज्यादा इन्फ्लेटेड, पहले से भी ज्यादा मोटे नफ्स का माहिर माहिर बन जाता है। इसलिए बुजुर्गों ने एक बहुत जबरदस्त यार्ड स्टिक बताई है कि जब तक इबादत इंसान के अंदर आजिजी पैदा ना करे, जब तक इबादत अपनी नजरों में इंसान को छोटा ना करार दे दे, उस वक्त तक वो इबादत कभी कभी फायदे की बजाय नुकसान देना शुरू कर देती है। और इंसान की ईगो इतनी ज्यादा हो जाती है कि उसको इबादत की ईगो खड़ी हो जाती है, उसको इबादत का तकब्बुर हो जाता है, जो कि शायद गुनाह के तकब्बुर से भी ज्यादा खौफनाक होता है। अच्छा, अब यहां तक की वो बातें हैं जो हम पिछली वीडियोस में भी आपसे बयान कर चुके हैं। अब अगला सवाल यह है कि फिर आखिर वो क्या तरीका है जिस तरीके से हम अपने आप को नफ्स के कंट्रोल से बचा सकें, किसी तरीके से उसके चंगल से निकल सकें और वो हमें गुनाह पर आमादा ना कर सके। इस सिलसिले में हमारे बुजुर्गों का ये ख्याल है कि इबादात, अज़कार, तकवा इख्तियार करना, ये तमाम की तमाम चीजें वक्ती तौर पर तो ऐसा इजहार करती हैं, वक्ती तौर पर तो इस तरह से लगता है उस शख्स को कि मैं इसकी वजह से नफ्स के चुंगल में फंस गया, लेकिन असल में नफ्स से बचने का ये तरीका बुजुर्ग समझते हैं कि ये इतना इफेक्टिव नहीं है। नफ्स यानी इसका ये मतलब नहीं है कि इबादात की कोई अहमियत नहीं है, जिक्र की कोई अहमियत नहीं है, नमाज पढ़ने की कोई अहमियत नहीं है, ये बात नहीं है। लेकिन नफ्स को अपने काबू में करने का और नफ्स को मार देने का, अब नफ्स से मार देने को प्लीज आप ये समझिए कि हमारे अंदर कोई अलग से कोई चीज मौजूद नहीं है जिसका हमने गला घोटना है, वो हम ही हैं। हमारे अपने शऊर का ये एक हिस्सा है कि जो हिस्सा पल रहा है उन चीजों पर जिनका मैंने इजहार किया, वो लज्जत पर पल रहा है, वो रिकग्निशन पर पल रहा है, वो लोगों की तारीफ करने पर पल रहा है, और वो अपने आप को बेहतर समझने पर पल रहा है, और दुनिया उसको वाह वाह कर रही है वो इस पर पल रहा है, उसको रिकग्नाइज किया जाए वो उस पर पल रहा है। लिहाजा बुजुर्गों का ये ख्याल है कि नफ्स से छुटकारा हासिल करने के लिए इसको भूखा रखना पड़ेगा, इसको स्टार्व करना पड़ेगा। यानी जब ये भूखा होगा तो फिर आहिस्ता आहिस्ता इसकी जान निकलेगी और वो मरेगा। और उसके झूठा करने, उसके लिए सबसे जो अहम चीज है वो ये है, सबसे पहला स्टेप, कि इंसान खामोशी इख्तियार करे। खामोशी से मुराद ये है
کہ اپنے فضائل بتانا بند کریں. ہر جگہ پر، ہر محفل میں، ہر ایک جگہ پر یہ کوشش کرنا کہ میں اپنے آپ کو اچھا ثابت کروں، میں اپنے آپ کو بہتر ثابت کروں. تو بزرگ کہتے ہیں کہ پہلا سٹیپ یہ ہے کہ آدمی اس شعوری کوشش میں بڑھ جائے جس میں اس کو اس بات کی پرواہ نہ ہو کہ وہ لوگوں پر اپنی برتری ثابت کرتا ہے، چاہے وہ بہت علمی بات پر کر رہا ہے، چاہے بہت ہی بڑی اخلاقی بات کے اوپر کر رہا ہے، مگر بحث مباحثے سے بچے. دیکھیں یہ تھراپیوٹک ہے، یہ علاج ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ ساری زندگی آپ نے ڈائلاگ میں نہیں جانا، لیکن اگر آپ اپنا علاج کرنا چاہتے ہیں تو آپ تھوڑی دیر کے لیے اپنی نمائش کے ان تمام ذرائع سے ہاتھ کھینچ لیجئے جن کی وجہ سے آپ اپنے بارے میں کچھ نہ کچھ کہہ رہے ہیں. لہٰذا کسی بھی محفل میں نمایاں ہونا، کسی بھی جگہ پر کچھ اس طریقے سے امپریشن دینا کہ باقی کچھ تو کوئی نہیں جانتے، میں ہی سب کچھ جانتا ہوں، اور اپنی بڑائی کو بیان کرنا، اپنی تعریفیں کرنا، ان چیزوں سے بچے. ایسا کرنے سے بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ نے نفس کا پانی بند کر دیا. دوسری اہم چیز یہ ہے کہ دوسری اہم چیز، یعنی وہ ڈیپ انڈرسٹینڈنگ سے پہلے بتانا چاہتا ہوں، دوسری اہم چیز یہ ہے کہ انسان لوگوں کی تنقید اور تعریف سے مبرہ ہو جائے. لوگوں کی تعریفیں اپنے آپ کے لیے تمغہ نہ سمجھے. اس بات سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے کہ کتنے لائکس آئے، کتنے ڈس لائکس آئے، کتنے لوگوں نے میری تعریف کی، کتنے لوگوں نے میری تعریف نہیں کی، لوگوں کا میرے بارے میں کیا خیال تھا، کئی لوگوں نے مجھے. تو اس سے بچے. تیسری اہم بات یہ ہے، وہ جو سب سے اہم بات ہے، کہ اپنے اندر ایک ڈیپ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرے کہ میں واقعی برا ہوں، اور اس کے نتیجے میں اپنے اندر ایک عاجزی کو لے کے آئے. اور یہ عاجزی اتنی اہم ہونی چاہیے کہ یہ عاجزی اس کی گفتار میں، اس کے کردار میں، اس کے چلنے پھرنے میں، اس کے کھانے پینے میں، اس کے پہناوے میں، اس کی رہائش میں، اس کے تمام اطوار کے اندر یہ ہیوملٹی نظر آنی چاہیے. اس کا قطعاً مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے سامنے بے عزت ہونا شروع ہو جائیں، لوگوں کے سامنے آپ ملامتی بن جائیں، آپ جان کے لوگوں کے سامنے برے برے گناہ کرنے لگ جائیں کہ لوگ آپ کو برا سمجھنے لگ جائیں. اس کا یہ قطعاً مطلب نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اندر، اپنے دل کے اندر پکے طور پر پتہ لگ جائے آپ کو کہ اندر سے میرے اندر بہت عیب ہے. آپ کو خود اپنا تکبر نظر آنا شروع ہو جائے، آپ کو خود اپنا شرک نظر آنا شروع ہو جائے، آپ کو خود آپ کے اندر جھوٹ نظر آنا شروع ہو جائے اور ریا شروع ہو جائے، اور آپ سچے دل سے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں اللہ کے ساتھ. یہ جو ڈیپ انڈرسٹینڈنگ آف یور سیلف ہے نا، دیکھیں بہت دفعہ ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ توبہ توبہ، استغفار، عبادت کر رہے ہیں، اور ہم اپنی باتوں سے کہہ رہے ہیں دیکھو جی میں تو بڑا عاجز انسان ہوں، میں تو یہ اس کی بات نہیں کر رہے. اندر ایک ڈیپ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو جائے جس کی وجہ سے آپ کے اندر ایک سادگی آ جائے، آپ کے رویے کے اندر ایک بہت بردباری آ جائے، اور آپ کوشش کر کے، محنت کر کے اپنے اس چھوٹے پن کو ظاہر کریں. اسی چھوٹے پن کے ظاہر کرنے کے دوران جب آپ عبادت کریں گے، جب آپ ذکر کریں گے، جب آپ لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے، لوگوں کے ساتھ آپ برائیاں نہیں کریں گے، لوگوں سے جھوٹ نہیں بولیں گے، تو اس وقت آپ کا نفس اس بات پر فیڈ نہیں ہو رہا ہوگا کہ دیکھو میں تو کتنا اچھا آدمی ہوں. آپ کے اندر یہ خیال آئے گا کہ میں اس قابل نہیں تھا، اللہ نے میرے بارے مہربانی کی ہے اور مجھ سے یہ کام کروا دیا. یہ پیراڈائم شفٹ ہے. جب یہ پیراڈائم شفٹ آتا ہے تو کسی بھی کام کا کریڈٹ جو ہے وہ نفس کو نہیں ملتا، نفس کو کسی بات کا کریڈٹ نہیں ملتا، اور وہ پھر وہ بھوکا مرنا شروع ہو جاتا ہے. یعنی کوئی اس کی ریکگنیشن نہیں ہوتی. انسان اپنے آپ کو بڑا لوگوں کے سامنے کرنے کی کوشش نہیں کر رہا ہوتا. انسان اپنے دل میں بھی اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھ رہا ہوتا، اور اپنے اندر بھی ایک عاجزی لے کر آتا ہے، ایک انکساری لے کر آتا ہے، ایک صبر لے کر آتا ہے. اس کے لباس میں، اس کی گفتگو میں وہ ایک یعنی چھپا ہوا شخص کے طور پر رہتا ہے. اب جو ایک گلاب جتنا بھی چھپ جائے گا اس میں سے خوشبو تو نکلے گی کیونکہ اس خوشبو اس کے اندر ہے. تو انسان کی بیسک فطرت تو سلیم الفطرت ہے، لیکن جو ہی وہ اپنی ریکگنیشن اور نفس کی جو خوراک ہے، جو ریکگنیشن ہے، اس کی تعریف ہے، اس کا ہونا ہے، اس کی اہمیت ہے، جب وہ ان چیزوں کو اس کی خوراک نہیں دے گا تو آہستہ آہستہ نفس اندر سے مرجھانا شروع ہو جائے گا، آہستہ آہستہ وہ اندر سے مرنا شروع ہو جائے گا. پھر وہ اس قابل نہیں رہے گا، کیونکہ آپ کے اندر اللہ تعالیٰ کے ساتھ اتنا تعلق ڈیولپ ہو جائے گا کہ اگر آپ کی خواہش کہیں سے سر اٹھائے گی بھی صحیح، تو تعلق اللہ جو ہے وہ آپ اتنی اس کی کاؤنٹر فورس ہوگی کہ وہ کبھی بھی آپ کو اس کی طرف راغب نہیں ہونے دے گی جو نفس کی خواہش ہے. دیکھیں ہمارے بزرگ یہ بھی کہتے ہیں کہ نفس کی تربیت کا یہ کام ایک طرح کا ایمرجنسی ون سپاٹ ون ونڈو آپریشن نہیں ہے.
یہ ساری زندگی آخری سانس تک جاری رہتا ہے۔ پلیز آپ یاد رکھیے، جو شخص اپنے نفس کے اوپر قابو پانا چاہتا ہے اور یہ چاہتا ہے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنے نفس کے قید سے نکل کر نفس کو اپنا قیدی بنائے اور خود اللہ سے اس کا ڈائریکٹ تعلق ہو، جس کی وجہ سے اس کے اندر وہ تمام صفات آئیں جو کہ ایک اچھے انسان کے اندر صفات آنی چاہیے، تو یہ سٹرگل ساری زندگی کی سٹرگل ہے۔ اس لیے کہ نفس جو ہے وہ مختلف شکلیں بدل کر، مختلف لبادیں پہن کر، مختلف روپ دھار کر سامنے آتا ہے، اور بعض اوقات وہ ایسے روپ دھار لیتا ہے کہ آدمی اپنے آپ کو بہت بڑا مفتی، بہت بڑا عالم، بہت بڑا فقیہ سمجھنے لگ جاتا ہے، اور یہ فقیہ ہونے کا، عالم ہونے کا، بڑے ہونے کا، نالجیبل ہونے کا، بہت اچھے اسپیکر ہونے کا، اوریٹر ہونے کا، یہ ان تمام بہت پیسے والا ہونے کا، ان تمام چیزوں کا تکبر پھر اس عاجزی سے بھی بڑا تکبر کریٹ کر دیتا ہے جو کہ بظاہر وہ اپنے جسم سے نکال رہا ہوتا ہے۔ تو یہ ایک آج کی ویڈیو کا مقصد تھا، اور ٹیک ہوم میسجز اس میں سے یہی ہیں کہ ہم ریکگنائز کریں کہ ہم میں سے جو شخص بھی بھوکا ہے اس بات کا کہ لوگ اس کو ریکگنائز کریں، بھوکا ہے اس بات کا کہ اس کو اس بات کا بڑا خوف رہتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے، بھوکا ہے اس بات کا کہ اگر میں اس طرح کا پہناوا نہیں پہنوں گا، اس طرح کے برانڈز نہیں استعمال کروں گا، اس طرح کی میری یعنی گیٹ اپ نہیں ہوگا، اس طرح کی میری آؤٹ لک نہیں ہوگی، تو میں تو بہت چھوٹا محسوس کروں گا، یا میں اپنی قابلیت کا اظہار نہیں کر سکوں گا تو میں تو بہت چھوٹا محسوس کروں گا۔ تو اس کو یہ ایک وارننگ سائن ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اس کو اپنے نفس کو مارنا ہے، اپنے نفس کو بھوکا رکھنا ہے۔ اور جو میں نے کہا اس کی سمری یہی تھی کہ پہلا سٹیپ یہ ہے کہ انسان اپنے بارے میں بات کرنے کے سلسلے میں خاموشی اختیار کرے، ایکٹیو خاموشی، خاموشی پیسو نہیں، ایکٹیو خاموشی اختیار کرے، یعنی اس کو معلوم ہے کہ وہ جان کر خاموش ہوا ہے، یعنی مجبوری میں چپ نہیں ہوا بلکہ اپنے اختیار میں وہ چپ ہوا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ لوگوں کی رائے کا محتاج نہ رہے۔ تیسرا یہ ہے کہ اپنے اندر ایک ڈیپ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرے اور اپنے اندر تمام عیبوں کو جانچے، ان کو آبزرو کرے، اور آبزرو کرنے کے بعد پھر اللہ کی طرف متوجہ ہو کہ یہ سارے کے سارے عیب اللہ کی طرف سے دور ہوں گے، اور جب اس کو اس کے نتیجے میں کوئی خوبی ملے تو اس کا بھی کریڈٹ صرف اللہ تعالیٰ کو ہی دے کہ یہ اللہ کی رحمت ہے جس کی وجہ سے مجھے یہ سب کچھ ملا ہے، ورنہ میرے اپنے بس میں تو کچھ نہیں تھا۔ ایسا کرنے سے جو شخص ڈیولپ ہوتا ہے، یہ وہ شخص ہے جو کہ انسانیت کی معراج ہے۔ یہ وہ شخص ہے کہ جو کہ جب دنیا میں چلتا ہے نا تو اس کے گرد ایک نور کا ہالہ چلنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ وہ شخص ہے جو کہ پوری کائنات پر جس کے بارے میں علامہ اقبال نے کہا ہے، ہم سایہ جبریل امی بندہ خاکی، ہم سایہ جبریل امی بندہ خاکی، ہے اس کا نشیمن نہ بخارا نہ بدخشاں۔ یعنی انسان جو ہے وہ لوکل نہیں رہتا، وہ یعنی نیشنل نہیں رہتا، وہ گلوبل نہیں رہتا، وہ یونیورسل بن جاتا ہے، وہ یونیورسل انسان بن جاتا ہے جو کہ اس طرح سے اپنے آپ کی تربیت کر لیتا ہے۔ شکریہ۔